পেলাম। সবথেকে বড় জিনিস আমরা যেটা পেলাম, আমরা আমাদের শাফাত পেলাম। নামাজ, রোজা, হজ, যাকাত, তাওহীদ, যাই कुछ भी बोलो, मगर हमें वो भूले गए ছিলাম উর্দু বলার কথা ছিল। कुछ भी बोलो तो हमारा ईमान ये है कि ये हमारे अमल ये मदार नजात है नहीं, बल्कि हमारे अकीदा जो होंगे अगर वो सही होगा तो वही मेरा मदार नजात बन जाए। इसलिए वो इबादत से हम शुरू करते हैं जिस इबादत में अल्लाह भी शामिल है। तो चलो सब झूम के दिल से, मोहब्बत से, हुस्न अकीदत, दिल की पुकार से मेरे रसूलुल्लाह के ऊपर तोहफा दरूद शरीफ अदा करो। सब पढ़ो दरूद शरीफ पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना व अला आलि सय्यिदना मौलाना। नशीबर कश्तिए शर्मे बिरुसाले दरी दरिया, अगर नामी मुरत मौजशे नबीनी रूह साइल्लाह। अल्लाहुम्मा सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व आले सय्यिदना मौलाना मुहम्मद। अगर शायख बानम निहद बर चश्म मन पारा। এগুলো ফার্সি ভাষা বুঝতে একটু অসুবিধা হলেও এর অর্থটা এক্ষুনি বুঝে যাবেন। এর অর্থ अगर शायख बानम, আল্লাহ যদি কখনো এমনটা করতেন, নিহদ बर चश्म मन पारा, चश्म মানে হলো চোখ, পারা মানে পা, যে আল্লাহ যদি কখনো এমন করতেন যে আমার চোখের উপরে দুটো পা দিয়ে আমার রাসূলকে দাঁড় করাতেন, তখন কি হতো? কে খাকে পায়ে ও বখশম, আল্লাহ রাসূলের পায়ের নিচে যে আমার জান, রাসূলুল্লাহর পায়ের নিচে যে ধুলো থাকতো, ওই ধুলোগুলো ঝরে ঝরে আমার চোখের উপরে পড়তো। আল্লাহকে বলতাম, আল্লাহ আমার জান, আমার প্রাণ, আমার কলিজা, আমাদের রাসূলের পায়ের ধুলো যখন চোখে সুরমা বানিয়ে দিয়েছো, আমার জান্নাতের প্রয়োজন নাই, দুনিয়া আখিরাতটাও আজকে বিলিয়ে দিলাম। বলুন শায়খ বানম নিহদ बर चश्म मन पारा, के खाके पाए वो बख्शम मुरा दुनिया ओ खुबारा। अल्लाहुम्मा सय्यिदना मौलाना व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद। माशाअल्लाह मुअज़्ज़ज़ सामीईन हज़रात, कारकुनान, दूर दराज से आए हुए मेरे भाइयों, मुअज़्ज़ज़ मोहतरम उलमाए इकराम, मुअज़्ज़ज़ साथियों, खास तौर से दरबार फुरफुरा शरीफ से आए हुए हमारे पीरान, हमारे पीरजादा उलमा हज़रात, रिसर्च फेलो सारे हमारे दोस्तों, खास तौर से हमारे मतीन भाई जेएलआर यूनिवर्सिटी में जो अभी एमफिल किए हुए हैं रिसर्च स्कॉलर, उन्हें भी। और सबसे बड़ी बात यह है, आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑर्गेनाइजर हु inviting to be in this prestigious मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम prestigious महफिल। सबको मैं दिल से शुक्रिया अदा कर रहे हैं। तो मैं सोच रहे थे मैं किस फन में तकरीर करूं, मौजू क्या होंगे तकरीर के। देखो, हमारे पास नमाज 5 वक्त का अदा करनी पड़ेगी, इसके लिए और तकरीर करने का कोई जरूरत नहीं। नमाज कल भी थी, आज भी है और कल भी रहेंगे, मगर हम नमाज पढ़ के नमाजी बन जाते थे, बन जाते हैं और बन जाते रहेंगे। हम नमाज पढ़कर नमाजी बन रहे हैं,
मगर अजमेर में कोई है नाम मोइनुद्दीन, वो भी नमाज पढ़े थे, गरीब नवाज कैसे बन गए? हम जो आज नमाज पढ़ रहे हैं वो नमाजी बन रहे हैं, मगर बगदाद में कोई है वो गौसुल आजम कैसे बन गए? हम नमाज पढ़े तो नमाजी बने, निजामुद्दीन औलिया नमाज पढ़े तो वो बुजुर्गान दीन बन गए। हम नमाज पढ़े तो नमाजी बने, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने नमाज पढ़े तो बुजुर्गान दीन बन गए। हम नमाज पढ़े तो नमाजी बन सकते हैं, मगर हमारे 5 दादाजान पीरान हजरात वो नमाज पढ़े थे, औलिया बन गए। हम नमाज पढ़ते हैं तो नमाजी बनते हैं। और अबू बकर सिद्दीक मुजद्दिद ज़मान ने नमाज पढ़ के गौसे दौरान बन गए थे, जैसे कि उनके हाथ पे हाथ लगाया पत्थर भी फूल बन गए। नमाज पढ़ के हम नमाजी बने। और हजरत सूफी अब्दुल मोमिन प्रताप चंद्र हुसैन से वली अल्लाह बन गए। कह दो अल्लाहु अकबर, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। ये कैसे मुमकिन हुआ? ये कैसे हुआ? ये निस्बतों का फैजान, इसे निस्बत कहा जाता है। हम जब क्लास 10 में पढ़ते थे तो अलजेब्रा का फैक्टर हम सॉल्व करते थे। कैसे? अलजेब्रा का फैक्टर सॉल्व करने में a प्लस बी होल स्क्वायर का फॉर्मूला a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर ये जानना बहुत जरूरी थे, वरना वो मैथ का टीचर हमें कल वो बाहर निकलवाएंगे, क्योंकि तुम्हें मैथ आता नहीं, तुम्हें अलजेब्रा आता नहीं, तुम्हें गणित आता नहीं, तुम निकलो यहां से। तो सिर्फ एक गणित के लिए अगर फार्मूला का जरूरत पड़ता है तो अल्लाह को पाने के लिए क्या नमाज का कोई फार्मूला नहीं है? व्हाट इज दैट फार्मूला? रकू करना, सजदा करना, ये यहां तक पजामा उठा लेना, मुच्छे उड़ा देना, दाढ़ी रखना। देखो भाई, नमाज का नाम इस्लाम नहीं, रोजा का नाम इस्लाम नहीं, हज का नाम इस्लाम नहीं, ज़कात का नाम इस्लाम नहीं, कलमा पढ़ने का नाम इस्लाम नहीं, क्योंकि इस्लाम में नमाज है। आपके नमाज में इस्लाम है क्या नहीं वो डिपेंड करते हैं आपके ऊपर, आप इंसान कैसे हैं। इस्लाम में रोजा है, आपके रमजान के रोजे में इस्लाम है क्या नहीं वो डिपेंड कर रहे हैं आप कैसे इंसान हैं। इस्लाम में हज है, आपके हज में इस्लाम है कि नहीं वो डिपेंड करते हैं आप कैसे इंसान हैं। इतना सीधा बात नहीं यार। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़ौल कम मिन काइमिन ला यक़ूमु इल्ला अश-शहर व कम मिन साइमिन ला यसुमु इल्ला अज-जुअ। साथियों सुन लो, दुनिया वाले सुन लो, दुनिया में बहुत सारे ऐसे होंगे वो नमाज पढ़ते होंगे, 5 वक्त का फजर भी पढ़ेंगे, ज़ोहर भी ये फर्ज अदा करेंगे, सुन्नत और तमाम नमाज अदा करेंगे, मगर मैं रसूल अल्लाह कह रहा हूं उसका नमाज़े काबिल कबूल नहीं होंगे। और बहुत सारे रोजादार ऐसे होंगे वो रोजा रखते होंगे मगर उसके रोजा काबिल कबूल नहीं होंगे। क्यों बोलो? वो डकायत होंगे, वो लुटेरा होंगे, चोरी करते हुए होंगे, वो शराबी होगा, वो जुआरी होगा। रसूल अल्लाह ने फरमाया नहीं, वो चोर भी नहीं है, डकायत भी नहीं है, वो लुटेरा भी नहीं है। हुजूर कौन है वो? तो मेरे आका मेरे रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल हुम युसल्लूना व यसूमूना व यहुज्जूना लम यतिबन लहू रीहम फिल जन्नह। हदीस पाक। वो नमाजी भी होंगे, रोजगार भी होंगे और हाजी भी होंगे, मगर उसे जन्नत जाना तो दूर की बात है, जन्नत के बू तक उसके नाक पे नहीं आएंगे। वो जन्नत के बू तक वो सुन नहीं पाएगा, मगर वो नमाजी होंगे, हाजी होंगे, मगर वो रोजगार भी होंगे। क्यों? क्योंकि उसका दिल है, दिल के अंदर वो दर्द नहीं, उसका जख्म है, जख्म के अंदर वो दम नहीं। वो इंसान है मगर दिल उसका पत्थर है। वो जमीन पे चलने वाला, सजदा करने वाला, मगर उसका सजदा मस्जिद तक वो रह जाते हैं, मस्जिद से बाहर नहीं निकलते। क्यों? उसके दिल में वली नहीं है, उसके दिल में नबी नहीं है, उसके दिल में मोहब्बत नहीं है, उसके दिल में सुकून नहीं है। देखो इतने सारे नमाज है
मगर सवाल आज तक उसके दिमाग से निकले नहीं। आज भी हमें पूछते हैं, हजरत रसूल अल्लाह क्या हमारे जैसे बशर मिट्टी के बने हुए या नूर का? आज भी पूछते हैं। भाई साहब आपका उम्र कितना है? उम्र कितना हुआ? 40-45 हो सकता है। हमें ठीक से बोलो, शादी हो तो में होगा, सही उम्र बोलो। 48-49 होगा। 50 साल की उम्र है, तुम्हें आज याद आया मेरे रसूल किस चीज के बने हैं? तो तुम्हारे रसूल को तुम पहचाने नहीं, आज तुम नमाज 50 साल से क्या अदा किया? नबी नूर है या मट्टी है? नूर। ये तुम अभी तक कंफर्म नहीं हुए, तुम नमाज पढ़ते चले गए, नबी कोई पहचान नहीं पाओ। अभी तक पहचान नहीं पाए नबी को। अब आज भी पूछ देंगे भाईजान, मेरा भाई बोलो नबी को किस चीज के बने हैं? हर जगह सवाल करते हैं। फिर भी हम मुसलमान हैं, रसूल अल्लाह को पहचाने नहीं, आज तक नहीं पहचान तो गए हैं, मगर पहचान के भी हम पहचाने नहीं। ये एक्टिंग करना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि सेलुलाइट का जमाना है ना। पहचान वो खूब पहचानते हैं, उसे ये तक पता है। अगर हम इस पे सवाल करेंगे, बोलो जनाब मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, he was the better mind, not only his own age but of all ages। इसका मैं एक्सप्लेन करूं तो मैं ऐसे एक्सप्लेन करेंगे, हमारे नबी को नबूवत कितने साल में मिली है? आप बोलोगे 40 साल में। समझे ना बात? हमारे नबी को नबूवत आप बोलोगे 40 साल में मिले। क्या हमारे नबी का जो हदीस है, कुन्तु नबिय्यम व आदम बैनल माई वत्तीन, सुभान अल्लाह, मैं तब से नबी हूँ। सुभान अल्लाह ने जब अल्लाह, आदम को बनाने के लिए मिट्टी और पानी को घोला था, मैं मोहम्मद उससे पहले नबी बन गया। सुभान अल्लाह। यह हदीस तो सही है। अगर हम सवाल करेंगे, आज नबी मिट्टी है तो, आज नबी बशर है तो, आदम से पहले मेरे नबी ने जो फरमाया, या तो वो झूठ है, नऊजुबिल्लाह मिन्हा, या तो वो झूठ है, वरना नबी था किस चीज का था ये तो बताओ। सबको अकल है, सबको पता है, सब दिल से मानते हैं मगर मुंह से इनकार करते हैं। इसे निफाक करने वाले मुनाफिक कहा जाता है। और मुनाफिक का जिक्र वो जगह जहन्नुम में है जो सबसे नीचे होता है। भाईजान हम नबी को दरूद क्यों पढ़े, सलाम क्यों पढ़े? हम क्यों नहीं पढ़ोगे जी? अल्लाह ने पढ़ने को कहा, तो फिर खड़े होकर क्यों पढ़ो? तो फिर बैठ के क्यों पढ़ोगे भाई? ये तो दिखाओ। अल्लाह ने फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दरूद भी पढ़ो, सलाम भी पढ़ो। तो भाईजान पढ़ने को कहा था, आप खड़े होकर क्यों पढ़ते हो जी? मैंने उसको कहते हैं हम खड़े होकर नहीं पढ़ेंगे आज से, मगर कैसे पढ़ो ये तो सिखा दो। नहीं, बैठकर पढ़ा जाता है, कुरान में कहा लिख के है बैठकर पढ़ो। मैं सो के भी पढ़ सकते हैं, लेट के भी पढ़ सकते हैं, हम अनुलम विलम करते हुए पढ़ सकते हैं, हम शीर्षासन करके पढ़ सकते हैं। लुंगी पहन के मत करो, शीर्षासन पता है उस तरह नीचे होते हैं और पैर ऊपर होता है ना, इसलिए मैं मना कर दिया पहले लुंगी पहन के मत करो। तो हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं, पद्मासन करके पढ़ सकते हैं। हमको पढ़ने को कहा, मैं पढ़ सकता हूँ, कैफियत हाल तो नहीं बताया। आप बोलोगे नहीं नमाज में बैठकर पढ़े जाते हैं, तो हम बोलेंगे जो तुम नमाज में बैठकर पढ़ते हो वही जनाजा में हम तो खड़े होकर पढ़ते हैं। सवाल दिमाग से निकलता नहीं है। सब सवाल के बाहर आओ, पहले अपने जात बताओ तुम है कौन। अगर तुम बोलोगे कि मैं फुरफुरा भी हूं तो खड़े होकर पढ़ो, अगर तुम बोलोगे मैं बरेलवी हूं तो खड़े होकर पढ़ो, अगर तुम बोलोगे मैं देवबंदी हूं तुम भी खड़े होकर पढ़ो। मैं देवबंदी हूं, खड़े होकर हम नहीं पढ़ते। क्यों? खड़े होना तो मेरे लिए, खड़े होना बिदात है, ये नाजायज है, ऐसे नहीं पढ़ना चाहिए। फुरफुरा वाले तो बिदात करते हैं, शिर्क करते हैं। समझ रहे ना बात? नाउजुबिल्लाह मिना।
تو ہم شرک کرتے ہیں، ہم بدعت کرتے ہیں. نوٹ کر لو، ریکارڈ بھی کر لو. فتویٰ دار العلوم، یہ اس کا نام نوٹ کر لو. میگزین کا نام ہے التبلیغ. التبلیغ. دوسرا نام نوٹ کرو، سن 1952 تو 57 ہمارے دیش کا جب صدر تھے، پریزیڈنٹ تھے راجندر پرساد جی. نوٹ کرو. ایک میگزین کا نام ہے التبلیغ، دوسرا جو ہے وہ آج تک مشہور ہے فتویٰ دار العلوم دیوبند. ہم لکھنؤ میں تقریر کیے تھے ندوۃ العلماء سے. بہت سارے حضرات، ہمارے بھائی تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، شمیم بھائی یہ بھی وہاں حاضر تھے، اور میرا چھوٹا بھائی بھی ابھی وہی بھی ہے، سعود بھائی. وہاں بھی یہ سوال کیا تھا مجھے، تو ہم نے یہی ایک دم کھلا بول دیا ان کو. پہلے یہ بتاؤ کیا تم دیوبندی ہو؟ ہاں میں دیوبندی ہوں. اکابر دیوبند کو مانتے ہو؟ مانتا ہوں میں. اشرف علی تھانوی صاحب کو مانتے ہیں؟ وہ تو ہمارے حکیم الامت ہے. اور چلو حکیم الامت کا فتویٰ لے لو. التبلیغ کا صفحہ نمبر 48 کھولو. ان سے سوال کیا گیا ہے، حضرت کئی جگہ دیکھا جاتا ہے میلاد میں کوئی کھڑے ہو کر سلام پڑھتے ہیں تو کوئی اسے منع بھی کرتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے؟ سنو دیوبندی بھائی صاحب، جواب کیا دیا؟ سنو میں دیوبندی اشرف علی کہہ رہا ہوں. کہاں؟ صفحہ نمبر 48. یہ اگر ہم دکھا نہیں سکیں گے اور ایویڈنس اگر غلط رانگ ہوگا تو ہمارے اوپر 50 لاکھ کا جرمانہ کر دیجیے گا. کتنا؟ 50 لاکھ، 50,000 نہیں. آپ بولو گے آپ کو کہاں سے ملے گا؟ ہمارے مرید لوگ دیتے ہیں نا، سارے مرید لوگ دیتے ہیں. آپ بولو گے دین کا تقریر کر کے پیسہ لینا صحیح بات ہے؟ یہ سوال ہمیں مت کرو جی، یہ سدیسی صاحب کو پہلے کرو جو خود کعبہ میں نماز پڑھا کے پیسہ لیتے ہیں. ہمیں کیوں کرنا؟ دیوبند مدرسے میں چلے جاؤ، سوال وہاں کرو، مفتی صاحب بہت پیسہ لیتا ہے. ہم تو چھوٹا موٹا سال میں ایک بار لیتے ہیں، جو برابر لیتے ہیں. ہمارے یہ حرام ہے تو تمہارا کون سا حلال ہوئی؟ اس لیے فتویٰ مت دو، ہم بھی فتویٰ سیکھیں. چلو آگے بڑھو. ہم لیتے تھے، لیتے ہیں، لیتے رہیں گے. ہمیں پوچھا لینا صحیح بات ہے؟ اجرے کوئی چڈی بنیان بیچ کے حلال کماتا ہے، میں اللہ رسول سنا کے حلال کماتا ہوں. اس سے مزہ زیادہ اس میں ہے. سمجھ رہے ہیں نا بات؟ تو چلو، اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں، سنو میں دیوبندی اشرف علی کہہ رہا ہوں، صرف میلاد میں کیوں، جب رزق کی بیان ہو تب بھی کھڑا ہو جاؤ، جب میراث کی بیان ہو تب بھی کھڑا ہو جاؤ، جب نعت رسول پڑھنا تو کھڑے ہو کر پڑھنا، یہاں کے لب پہ محمد کے نام آتے وقت کھڑا ہو جانا. اور میلاد میں گا بگا کھڑے ہو سکتے، کون منع کرے گا؟ جوڑ سے بولو سبحان اللہ. ہم اگر بدعتی ہے تو اشرف علی تھانوی صاحب کے اوپر کیا فتویٰ لگاؤ گے؟ بولو. سمجھ رہے ہیں نا بات؟ جیسے ہمارے تمام جتنے سارے یہاں بیٹھے ہوئے ہمارے پیر صاحب کا نام، ہمارے پیر کون ہے؟ مجدد زمان ابو بکر صدیق رحمت اللہ علیہ. ویسے تمام دیوبند کے جو پیر تھے، اشرف علی تھانوی صاحب کا پیر، رشید احمد گنگوئی صاحب کا پیر، سارے قاسم ندوی صاحب کا پیر، ظہیر الحسان صاحب کا پیر، محمود الحسان صاحب، تمام دیوبند کے جو ہیڈ پیر صاحب تھے ان کا نام ہے حاجی امداد اللہ محاذر مکی رحمت اللہ علیہ. ان کا ایک کتاب ہے، کتاب کا نام فیصلہ حق مسائل. کتاب کو کھولو، سراسر نظر آئیں گے ہم بلاد کرتے بدعتی بنے ہیں، ہمارے اوپر شرک کا فتویٰ آتے ہیں، ہم ناجائز کام کرتے ہیں، حرام کرتے ہیں. تمام دیوبند کا پیر جو کہہ رہے ہیں وہ کیا؟ فیصلہ حق مسائل کھول کے دیکھ لو، وہ خود کہہ رہے سنو، میں حاجی امداد اللہ محاذر مکی، میں ہر سال اپنے گھر میں یوم النبی مناتے ہیں. سبحان اللہ. یوم کے مطلب دیوس، نبی کے مطلب نبی، نبی دیوس. میں ہر سال اپنے گھر میں یوم النبی مناتے ہیں اور رسول اللہ کے اوپر گا بگا کھڑے ہو کر سلام پڑھتے ہیں، اس سے مجھے لطف ملتا ہے. زور سے بولو. دیکھو، بھلے ہو دیوبندی کا گھر سے اور کام کرتے ہو وہابی کا، یہ صحیح بات نہیں ہے.
دیوبندی نے اس کو حلال کہا، فلفرا نے اس کو حلال کہا، وہابی نے اس کو حرام قرار دیا، اور آج کل کا جو گھوم رہا ہے یہ بھی حرام کہتے ہیں۔ ہم سے دیوبندی کا ملتا ہے، حضرت امداد اللہ مہاجر مکی کا ملتا ہے، مگر تم سے محمد عبدالوہاب نجدی کا ملتا ہے۔ پہلے اپنے ذات کیا ہے یہ بتاؤ، پھر سوال کرنا۔ سمجھ رہے نا بات؟ اور ہمارے یہ سب نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے عقل تک نہیں، کوئی بھی کچھ کہتے ہیں تو اس کے ساتھ بات شروع کر دیتے ہیں۔ بحث مت کرو، پہلے پہچانو ان کو، پہلے سمجھو ان کو۔ قادیانی ہو اس کی طرح کہے گا، کیوں تم ان سے بحث کرو گے؟ وہابی ان کی طرح کہے گا، کیوں تم ان سے بحث کرو گے؟ تمہیں تو معلوم ہی ہے وہ ایک ہے کون۔ سمجھ رہے ہیں نا بات؟ نماز پڑھتے ہیں بھائی جان، روزہ رکھتے ہیں بھائی جان، اس کا قبر میں وہ جواب دے گا۔ ہمیں پوچھا تھا، اب پیر کو مانتے ہو، پیر کو ماننے کے لیے قرآن میں کہیں پیر ہے؟ قرآن میں کہاں پیر لکھا ہوا ہے؟ کیوں مانتے ہیں؟ کہاں؟ آل انڈیا صوفی کانفرنس بامبے میں، جس کا میں ایک پارٹ دکھا رہا تھا آج میرے نور بھائی۔ ساؤتھ انڈین لیڈی کیرل سے تھے، ہمیں پوچھا کریں اب کوسٹن ٹو مسٹر محراب صدیقی؟ ہم یس۔ کیا پیر ہے؟ ہمیں نتھنگ، نو، میں پیر زیادہ ہوں۔ کیا پیر قرآن میں کہیں لکھا ہوا ہے؟ ہمیں نہیں ہے۔ تو کہنے لگے میں کیوں مانیں گے؟ ہاں جی، اگر ایسے بات ہے تو نماز قرآن میں کہیں لکھا ہوا ہے؟ بولے نہیں، ہم تو پھر کیوں پڑھیں گے؟ روزہ قرآن میں ہے نہیں تو کیوں رکھوں؟ سمجھ رہے ہیں نا بات؟ پیچھے والے حضرات آواز آ رہے ہیں، ادھر آواز جا رہے ہیں۔ انٹرنیشنل مائک سیٹ ہے، سوچو مت، چلا جائے گا دور دور تک۔ سمجھو، خدا تو کلام پاک میں کہیں نہیں لکھا ہوا تھا، پھر مانیں گے کیسے؟ قرآن ریٹن بائی عربی، اینڈ پیر، نماز، روزہ، خدا، اسٹیٹس، دیٹ از ڈفرنٹ لینگویج۔ ہاؤ از پاسبل؟ قرآن تو عربک میں لکھے گئے ہیں، تو عربک میں تو عربک ہی آئیں گے۔ جسے نماز کہتے ہو یہ فارسی ہے، یہ نماز کا عربک کیا ہے؟ صلاۃ، انگلش ہے پریئر، بانگلہ میں اس کو پرارتھنا کہتے ہیں، اس کا فارسی نماز ہے تو عربی اس کا صلاۃ ہے۔ روزہ فاسٹنگز آف اسلام، بنگلہ میں اپواس، ہندی میں اپواس، اس کو فارسی میں روزہ کہا جاتا ہے، اور عربک میں اس کو سمون کہا جاتا ہے۔ سیام، نو سیام۔ سیام کہنے کے لیے آگے کچھ رہنا ہوگا، پیچھے بھی کچھ رہنا ہوگا، نہیں تو گرامیٹیکل رانگ ہو جائے گا اس پہ۔ سمون، ایسے پیر، اس کو بانگلہ میں گرودیو کہتے ہیں، ہندی میں گرو جی کہتے ہیں، انگلش میں پرنس کہتے ہیں، فارسی میں پیر کہتے ہیں، عربک میں شیخ کہتے ہیں۔ قرآن کھولو، قرآن میں کہا گیا عباد اللہ الصالحین، اللہ کے ہر وہ بندے ہیں، ہر وہ عبد ہے جو نیک ہے، صالح ہے۔ قرآن کھولو، ان کو کہا گیا کیا؟ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ سمجھ رہے ہیں نا بات؟ پیر کو قرآن میں کیا کہا گیا؟ قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم۔ قرآن میں پیر کو کیا کہا گیا؟ ولی مرشدہ، مرشد۔ سمجھ رہے ہیں نا بات؟ اسی کا فارسی ہے پیر۔ تو پھر ہاتھ اٹھایا، انگلش میں ہمیں بولیو کہ اگر ہم یہ پیر نہیں مانیں گے تو پھر جنت نہیں جا پاؤں گا۔ میں نے تو ایک دم صاف بول دیے، اگر دنیا میں کوئی پیر نہیں مانیں گے تو زندگی بھر جنت میں نہیں جا پائے گا۔ جوڑ سے بولو سبحان اللہ۔ ارے باقی کیا کنفیوژن میں آ گئے؟ کیا باقی کنفیوژن میں آ گئے؟ صاف کر دوں گا، ڈرو مت۔ دنیا میں کوئی اگر پیر کو نہیں مانیں گے تو کبھی جنت نہیں جا پائے گا۔ اب جوڑ سے بولو، یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، میرے خدا کہہ رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ میرا نہیں کہنا، یہ فرمان میرے باری تعالیٰ کا ہے۔ آپ بولو گے کیسے؟ چلو نماز ادا کرتے چلو۔
پیر کو کہا گیا عبداللہ کا مطلب ایک بندہ، عباد اللہ کا مطلب بہت سارے بندہ، صالحین کا مطلب کیا؟ جو پاک ہے۔ چلو نماز پڑھتے فجر کا، اللہ اکبر، کھڑے ہو جاؤ، فاتحہ پڑھو، بعد میں ایک سورہ ملاؤ، پھر رکوع کرو، پھر سجدہ کرو، کھڑا ہو جاؤ، پھر فاتحہ پڑھو، سورہ ملاؤ، رکوع کرو، سجدہ کرو، اب پھر کھڑا ہو جاؤ، پھر کھڑا ہونا یہ کیا؟ پھر بیٹھ جانا، بیٹھ کے کیا پڑھنا؟ بیٹھ کے کیا پڑھیں گے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ یا اللہ تیرے سجدے کے اصول تو میں نے مان لیا، تو پاک پروردگار اور بے نیاز بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ السلام علیکہ ایھا النبی، یہ سلام تیرے نبی، میرے ایھا النبی، میرے نبی کے اوپر، نبی کے اوپر ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ نماز پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے، مجھے بھی تو کچھ ملنا چاہیے۔ السلام علینا، یا اللہ ہمیں بھی تھوڑا رحمت یا سلامتی سلام دے دے۔ اللہ نبی کے اوپر سلام دے دیا، آپ کا سجدہ کے وجود کو میں نے مان لیا، اب میرے اوپر بھی رحمت لے لیا، کیا میں فارغ ہو جاؤں نماز سے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، فارغ ہو جاؤں؟ رب نے کہا سن، کیسے فارغ ہوگا؟ جہاں خدا ہے اور نبی نہیں ہے وہ تو قبول نہیں ہے، اور جہاں نبی ہوں گے نائب نبی نہیں ہوں گے وہ کیسے قبول ہوگا؟ بولو سبحان اللہ۔ کیا ہوا پروردگار؟ سنو، میرے سجدے کے وجود کو تم مان لیے اور میرے حبیب کے اوپر تم سلام بھی ادا کر لیے ہیں، اب آؤ السلام علینا تم اپنے اوپر بھی لے لیے ہیں، سوارتھی نہیں بن سکتے تم۔ وَعَلَى عِبَادِ اللَّهِ الصَّالِحِينَ، عباد اللہ کا مطلب بہت سارے دنیا میں وہ بندے ہیں جو نیکار ہے، پرہیزگار ہے، پاک ہے، دنیا میں جسے پیر کہا جاتا ہے۔ چلو میرے سجدے کے وجود کو مان لیا، اپنے اوپر سلام بھی لے لیا، میرے حبیب کے اوپر بھی سلام لے لیا، یہ فرض نماز میں دنیا کے تمام پیروں ولیوں کے اوپر بھی سلام دے دو، بولو سبحان اللہ۔ ہم اب اگر پوچھیں گے کیا دیوبندی، تبلیغی، جماعت اسلامی، اہل حدیث، یہ جو سارے ہیں ان کا تحیات کیا تشہد الگ ہے؟ اگر یہ ہے تو ہم فرض نماز میں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ولیوں کے اوپر وہ سلامتی مانگتے ہیں، جب سلام نماز سے فارغ ہو جاتے ہیں باہر آ کے کیا کہتے ہیں؟ پھر بھی پینا والے جنت جائے جا میں نے نکی جیسی بانگلہ বুঝতে পারেন না, মনে হলো অন্য কি ভাষা বলে দিলাম। ہم لوگ نماز میں کیا کہتے ہیں؟ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، یا اللہ تیرے پرہیزگار بندے کے اوپر میں سلام ادا کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی سلام کرتے ہیں، اور نماز سے جب فارغ ہو جاتے ہیں کیا کہتے ہیں؟ پیر نہیں مانیں گے تو کیا جنت نہیں جا پاؤں گا؟ چھوڑنا بانگلہ کی وجہ پیر نہ مان لے کی جنت جا میں لگی۔ ارے بھیا ابھی تم نماز میں پیر کو مان لیا، ولی کو مان لیا، پرہیزگار بندے کو مان لیا اور نماز سے فارغ ہو گئے، تو پھر دوسرا بات یہ مکاری کس سے؟ اللہ کے سامنے منے ہیں اور مان گئے تم، اور اللہ کا گھر کے باہر اس کا تم الٹا بول رہے ہو، اس کا خلاف چل رہے ہو، تو رب کے سامنے تمہارا نظریہ کچھ الگ اور باہر کچھ نظریہ الگ، اس کو لسان عرب کہتے ہیں منافق۔ اور یہ منافقی کس سے ہے؟ جبکہ نماز کے اندر یہ گھٹنا گھٹے تھے، نماز سے باہر آئے پھر الٹا کہنے لگی، تو یہ نفاق منافقی خود خدا سے ہو جاتا ہے۔ میرا رب بھی کہتے ہیں اے میرے سدیوں، اے میرے نبی کے مان لے والوں، اے میرے ولی کے مان لے والوں، تم کیوں گھبرا رہے ہو؟ میں دیکھ رہا ہوں نا، میں تو دیکھ رہا ہوں، تم کیوں گھبرا رہے ہو؟ جی میں پروردگار خراب لگ رہے ہیں۔ سن، دنیا کا کوئی بھی ہو اور کچھ بھی کہے، جب میرا نماز ادا کرنے کے لیے کوئی بھی آتے ہیں، چاہے کہ وہابی، چاہے کہ تبلیغی، چاہے کہ دیوبندی، چاہے کہ رافضی، چاہے کہ خارجی، چاہے کہ معتزلہ، جہمیہ، زبریہ، قادریہ، کوئی بھی آئے،
जब मेरे नमाज में आते हैं हर वो बच्चे को भी मैं हमारे वली को मनवा लेते हैं। बोलो ना वो माने चाहे ना माने, हम नमाज में उसे मनवा लेते हैं। सुभान अल्लाह। या अल्लाह यही तुम्हारा शुक्र है। वो कहीं ना माने तुम्हारे घर में जाके मान जाते हैं। घर में झूठ बोलते हैं तो हम कहते हैं क्या चल मस्जिद में, तो इधर वो झूठ बोलते हैं या अल्लाह वो मस्जिद में सच कहते हैं। बोलो ना सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। आप समझने की कोशिश करो, सुन के सुन्नी मत बनो, काम का सुन्नी बनो, नाम का मत बनो। तो हमारे लिए मेरा ये नफरत भरा बात हम नहीं करते हैं भाई, हम समझा रहे हैं, हम बोल रहे हैं दिस इज द लेटेस्ट ऑफ लॉट ऑफ एजुकेटेड पीपल हियर, लाइक अ मास्टर, लाइक अ डॉक्टर, लाइक अ स्टूडेंट ऑफ फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स। फिजिक्स कैन बिलीव ऑन द मेटाफिजिकल, बट फिजिक्स बिलीव ओनली ऑन प्रैक्टिकल। तो आपको प्रैक्टिकली देखना होगा, कोई फिजिक्स का प्रैक्टिकली देखेगा इस्लाम। আপনি যদি বলেন আমি মানতে পারছি না, ये बारी आएंगे उर्दू की। अभी तो कोई हिंदी लैंग्वेज कितने हैं यहाँ पे, तो हाथ उठा के थोड़ा दिखाओ। বাংলায় বলুন হুজুর। हिंदी लैंग्वेज, হুজুর বাংলায় বলুন। हिंदी लैंग्वेज है, हिंदी लैंग्वेज नहीं, बंगला नहीं। हमारे मेहमान है, बंगाली का जलसा है, हिंदी लैंग्वेज आए हैं। मुसलमान इस्लामिक तौर से मेहमान मेजबान का बात नहीं है, मगर आज हम लोग मेजबान बन गए। सही है ना? नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। चाचा जान हुजूर पीर किबला जिंदाबाद। चाचा जान हुजूर पीर किबला जिंदाबाद। नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। ওনার বক্তব্যটা শোনার জন্য তো বসে আছে এখানে। ওনার বক্তব্যটা খারাপ লাগছিল নাকি? মোবারকবাদ জানাই